सुबह नूर के साथ मैं दिल की गहराइयों से खुश आमदेद कहता हूँ। और आइए बिला तवक्कुफ चलेंगे हज़रत अबू अनीस मोहम्मद बरकत अली अलैहिर्रहमा की तालीफ़ अस्माउन नबील करीम सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम का एक इस मुबारक पढ़ने और सुनने की सआदत हासिल करते हैं। सैयदुना अलमुस्लिहु सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम हमारे सरदार इस्लाह फरमाने वाले दुरूद व सलाम भेजे अल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम पर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम की आले पाक पर और सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन पर। हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम रदियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए तो मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने पहली बात जो इरशाद फरमाई वो ये थी कि आए लोगों सलाम फैलाओ, खाना खिलाओ, सिलाए रहमी करो और रात में अपने रब के हुजूर क़याम करो ताकि जन्नत में सलामती के साथ दाखिल हो जाओ। नाज़रीन कराम हमारे साथ आज आप ज़रूर जुड़े रहेंगे क्योंकि आज इंतहाई मुमताज़ बारगाह में एक यूँ कह लीजिए कि सादात घराने के महताब की बारगाह में इंशाल्लाह हाज़िरी देंगे। लेकिन इससे पहले एक बात तो कैटेगोरिकल मैं ज़रा आपसे अर्ज़ करना चाहता हूँ और ये जहन में रखिए कि ये इस खित्ते का एजाज़ है कि जहाँ अल्लाह तबारक व तआला ने ख़ासतौर पर इस खित्ते का एजाज़ है नाज़रीन कि अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पर हम जैसे गुनाहगारों की रहनुमाई के लिए सूफिया की कबील से ऐसी बरगुज़ीदा हस्तियों को मुंतखब फरमा कर भेजा कि जिनकी खानकाओं ने इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वली वसल्लम की शमा को रोशन किया और जिनके किरदार व तालीमात ने तारीकी को उजालों में बदल कर रख दिया। लिहाजा आज एक ऐसी ही अजीमुल मर्तबत हस्ती की बारगाह में हदिया अकीदत मिलकर पेश करेंगे जो घराना सादात के चश्मो चराग हैं, जो सिलसिला नक्शबंद के आफ्ताब और जो कर्मवाला शरीफ के महताब हैं, जो हजरत सैयदना इस्माइल शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के पोते हजरत बाबा जी सैयद मोहम्मद अली शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के नूर नजर, जो हजरत दाता गंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह के प्यारे, हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह की आंखों के तारे, हजरत मियाँ शेर मोहम्मद शरपूरी रहमतुल्लाह अलैह के राज दुलारे, जो ज़ैगम इस्लाम है, मुजाहिदे तहरीक खत्म नबूवत हैं, राहबर शरीयत हैं, मखदूम ज़्यादा हैं, इल्म मार्फत का बहता दरिया हैं, जिन्होंने ज़ाहरी उलूम के साथ साथ बातनी उलूम में भी कमाल हासिल किया, जो उस अजीम खानका के चश्मो चराग हैं जिनकी रोशनी ने लाखों कुलूब को मुनव्वर किया, जिनकी खालिस तालीमात ने इल्म अमल का एक जहां आबाद किया, जिनकी हयात मुबारका इश्क़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम और अशात दीन मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम से मुजय्यन थी, जो शरीयत मुहम्मदी पर सख्ती से अमल पैरा थे, जिनका दिल हर वक्त गुम्बद खजरा के मकीन की याद में इस तरह जुड़ा रहता था कि हर वक्त हर पल अपने आप को बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम की यूँ समझ लीजिए कि अपना चाकरी में ही तसव्वुर किया करते थे, जो सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम की सख्ती से पैरवी करते और जो मिलता उसे सुन्नत पर अमल करने की तलकीन किया करते थे, अपनी ज़ुबान को दुरूद पाक से तर रखते थे, बल्कि हर तकलीफ़ के मौके पर या रसूल अल्लाह करम, मेरे आका करम की गिरदान को ज़ुबान मुबारक पर हर वक्त जारी रखा करते थे, जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने बेशुमार खूबियों और महासिन से नवाजा था, जो आलम शबाब ही में तकवा और परहेजगारी का पैकर थे, साहिब इल्म शरीयत थे, शर्म हया के पैकर थे, जोहद इबादात के मजहर थे, मिलनसार थे और खुश तबे थे, खल्के खुदा की भलाई और रहनुमाई आप रहमतुल्लाह अलैह का खास मशगला था, लोगों की तकालीफ को यानी आप अपनी तकलीफ समझा करते थे और लोगों की राहत से आप फरहत पाया करते थे, जिन्हें उनके मुरीदीन और मुतकदीन प्यार से पीर जी पुकारा करते थे और जिन्हें दुनिया इंतहाई अदब से सैयद गज़नफर अली समसाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के नाम से याद किया करती है। नाज़रीन कराम हज़रत सैयद गज़नफर अली समसाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह इंतहाई बाकमाल हस्ती थे, आप साहिब इल्म थे, साहिब मार्फत थे, साहिब सरवत थे, साहिब हुस्न जमाल थे, मगर तबीयत में हद दर्जे सादगी थी, आजिज़ी का यह आलम था कि अकीदतमंदों को खुद पहल करके सलाम किया करते थे। हज़रत पीर जी
हदीस सैयद गजनफर अली शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह सब्र और शुक्र की भी आला तरीन मंजिल के ऊपर फायज थे। शदीद आजमाइश के वक्त भी जुबान पर शुक्र की तस्बीह ही रहा करती थी और अपनी शदीद अलालत के दौरान भी अस्पताल के अमले को सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक चलने की बाकायदा तलकीन और तबलीग फरमाया करते थे। अशात दीन का यही जज्बा जो उनके अंदर था इंतहाई बेमिसाल भी था और ये आपका खासा भी था। इल्म व हिकमत, हुस्न व मलाहत, आजिज़ी, उनकी सारी शीरी गुफ्तारी और जूदो सखा जैसी सिफात से आप ऐसे मुत्तसिफ थे कि आप रहमतुल्लाह अलैह से हर मिलने वाला पहली ही मुलाकात में आपका गर्विदा हो जाया करता था। दस्तरखान सजता तो आप अपने दस्ते मुबारक से रफ़का को निवाले बना बना कर खिलाया करते थे, बेली कहा करते थे अपने मुतकिदीन को, प्यार से उनको यानी इस हद तक जो है आप दोस्त बना के रखा करते थे अपने चाहने वालों को। अलील हुए तो रमज़ानुल मुबारक की वजह से हस्पताल में आने वालों के लिए सहरी और इफ्तारी का इंतज़ाम कराया कि किसी को कोई तकलीफ़ ना हो। यानी आप ज़रा अंदाज़ा कीजिए साहब कि मैं क्या कहूँ कि खल्के खुदा के दर्द और उनकी तकलीफ़ को महसूस करने के मेरी वजह से किसी को तकलीफ़ ना पहुँचे। खुद हस्पताल में मौजूद हैं, शदीद अलालत में, लेकिन उसके बावजूद भी फ़िक्र इस बात की है कि जो मेरी अयादत करने के लिए आए हैं वो किसी तौर से भूखे ना जाएं। यानी अल्लाह वालों की शान को फिर आप कैसे वाजे और कैसे बयान करेंगे साहब कि अल्लाह ताला ने उनको क्या दिल और क्या मकाम और क्या यूँ कह दीजिए कि एक नरमी अता फरमाई थी दिल की। इल्म व मारफत के ये चिराग नाज़रीन सिर्फ 35 बरस की उम्र में मोहब्बत रसूल, इश्क रसूल और शरीयत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दर्स और उसका अमली सबक देते हुए अपने ही वालिद ग्रामी की निगाहों के सामने पर्दा फरमा गए। आज नाज़रीन उसी बारगाह में हमने हदिया अकीदत मिल के पेश करना है और आपको बतलाएंगे कि आपकी तालीमात कितनी अजीम तरीन तालीमात है। और एक और बात ख़ास तौर पे जो आपका एकेडमिक कैरियर है साहब, उस पे तो ख़ास तौर पे बात करेंगे ताकि लोगों को पता चले कि ऐसे ही मंजिल जो है वह नहीं मिल जाया करती। हमारे साथ इस वक्त तीन शख्सियात मौजूद हैं जो यकीनन किसी तारुफ के मोहताज नहीं। पहली शख्सियत ताज़ आलमुद्दीन है, हमारे आपके बुजुर्ग इंतहाई काबिल एहतराम मोहतरम जनाब प्रोफेसर मोहम्मद सईद अहमद खान साहब तशरीफ़ फरमाएँ। दूसरी शख्सियत मुमताज़ आलमुद्दीन हैं और मेरे दिल के बहुत करीब हैं मोहतरम जनाब मुफ्ती मोहम्मद फारूकुल कादरी साहब तशरीफ़ फरमाएँ। और तीसरी शख्सियत मुमताज़ आलमुद्दीन हैं, खूबसूरत गुफ्तगू करते हैं जनाब मुफ्ती खलील अहमद यूसुफी साहब तशरीफ़ फरमाएँ। तीनों आपको अस्सलामु अलैकुम, खुश आमदीद। और आखिर में इंशाल्लाह मुल्क के सीनियर सनाखा बुजुर्ग सनाखा जनाब अलहाज अख्तर हुसैन कुरैशी साहब मनकबत का नजराना पेश करेंगे। आगाज़ कीजिए प्रोफेसर साहब। सबसे पहले हजरत पीर जी सैयद गजनफर अली शाह समसाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का ज़ाहिर आपके ख़ानदान का तारुफ और इस सरजमीन पर ख़ास तौर पर जो खानकाही किरदार ख़ास तौर पर आपके खानवादे ने अदा किया और आपके दादा हुजूर हज़रत इस्माइल शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, आपके वालिद ग्रामी हज़रत मोहम्मद अली शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, आपकी वालिदा मोहतरमा बेबे जी जिनको कहा जाता है, ये तमाम हस्तियाँ जो हैं उनका मकाम, वैसे ज़ाहिर है मकाम का तयन तो हम क्या करेंगे पर रिफ़तों में हिस्सा डालिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व अला आल मुहम्मद व बारिक वसल्लम। बहुत शुक्रिया मोहतरम जुनैद इकबाल साहब। औलिया का है फैजान पाकिस्तान, वाह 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 क्या अच्छी बात है। अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। इस वक्त हम सादात घराने के जिस खुशनसीब इंसान का नाम अपनी ज़ुबानों पर लाने लगे हैं, अगर हम इनके सिलसिले नसब की तरफ जाएं तो आपके दादा जो कुतुबुल अक्ताब हैं, अल्लाह, जो शहनशाह कशफ व करामात हैं, सुभान अल्लाह, जिनको गंजे करम कहा जाता है, वाह, उनके ये पोते हैं। और ये सिलसिला चलता है पीर सैयद जलालुद्दीन सुर्खपोश बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, जिन्हें हम मखदूम जहानिया जहां गश्त कहते हैं। सुभान अल्लाह, यानी आप उनकी औलादों में से हैं। ये सिलसिला 41वीं पुश्त पर सैयदना इमाम आली मकाम इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु से जाकर मिल जाता है। सुभान अल्लाह, इस घराने का शर्फ ये है कि इस जनूबी एशिया बरे सगीर में जो अकबरी दीन की फितना परदाजियाँ थीं उनके सामने सद सिकंदरी के तौर पर जो सामने खड़ा है वो ये सिलसिला है। अब सैयदना हजरत पीर मोहम्मद इस्माइल रहमतुल्लाह अलैह गंज करम जो हैं, ये फिरोजपुर में दरिया सतलुज के किनारे एक बस्ती थी
کرمو والی وہاں کے رہائشی تھے اور وہاں کے حالات ایسے بنے، پہلے آپ جس بزرگ کے ساتھ وابستہ تھے ان کا انتقال ہوا، آپ کو ضرورت تھی تو آپ وہاں سے منتقل ہو کر یہاں اس خطے میں آئے پنجاب میں، اور اس خطے کے عظیم صوفی با عمل حضرت شیر محمد شرقپوری رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ ان کا تعلق جڑا۔ واہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اب شریعت مطہرہ کی جو بنیادیں ہلا دی گئی تھیں اکبری دین کی وجہ سے، یہ سلسلہ نقش بند کا خاصہ ہے کہ انہوں نے اس خطے میں اس کے سامنے اپنے آپ کو اس انداز سے کھڑا کیا کہ جس کے نتیجے میں 49-50 سال تک اورنگزیب عالمگیر نے دنیا کو شریعت مصطفی کا حقیقی نقشہ ایک ہر لحاظ سے، دنیا کے اعتبار سے بھی، عقبہ کے اعتبار سے بھی انہوں نے دکھایا۔ یعنی خواجہ باقی باللہ رحمۃ اللہ علیہ، جی مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ، اب یہ سارا یہ جو بابا سماسی کے جو خلفاء ہیں، اور شاہ بہاؤدین نقشبند رحمۃ اللہ علیہ سے یہ سلسلہ حضرت باقی باللہ تک آیا، اور باقی باللہ رحمۃ اللہ علیہ سے حضرت مجدد الفسانی شیخ احمد سرہندی رحمۃ اللہ علیہ نے اس سلسلے کو جو آپ یاری کی، اس کو پوری قوت کے ساتھ جو نافذ کیا، اس کا نتیجہ ہے کہ یہ سلسلہ آج بھی، اس سلسلے کا کوئی بھی فرد جب آپ کے سامنے آتا ہے تو وہ اپنے وضع قطع اور لباس کی صورت میں یہ لگتا ہے کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام آ رہا ہے۔ یعنی میں اگر یہ سمجھنا چاہوں کہ مشربی اعتبار سے جو فیضان تھا وہ آپ کو مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ کے توسط سے ملا، اور سادات گھر بخاری سادات یعنی جلال الدین سرپوش بخاری رحمۃ اللہ علیہ، یہاں سے نسبی فیضان، یہاں سے نسبی فیضان آپ کا یہاں جمع ہوا۔ آپ جب میاں صاحب کی خدمت میں آئے اور انہوں نے پوچھا کہاں سے آ رہے ہو، تو فرمانے لگے کرموں سے، فرمایا نہیں، کرما والا۔ ہاں ہاں، کیا انہیں یہ نام اتنا پیارا لگا کہ انہوں نے اکاڑا کے قریب جہاں یہ مرکز بنایا ہے اس جگہ کا نام ہی کرما والا کے طور پر، اور آج پوری کائنات کے اندر یہ نام گونجتا ہے، اور اس سلسلے نے دنیا کے اندر جس بات کو آپ نے بھی بڑے اختصار کے ساتھ سننے والوں کو بتایا کہ لباس، وضاقتا اور کھانے تک، یعنی کھانے کے معاملے میں بھی وہ جب بیٹھنے لگتے تو بتاتے کہ بیلیوں سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز یہ ہے، وہ اس انداز کو سامنے رکھ کر۔ تو آپ پوتے ہیں حضرت گنجے کرم رحمۃ اللہ علیہ کے، پیر جی کے نام سے یہاں اس جوانی کے اندر ہی اللہ تعالیٰ نے انہیں اٹھایا، لیکن تھوڑے عرصے میں آپ نے بڑی خدمات سر انجام دی۔ سبحان اللہ، کیا خوبصورت گفتگو ہے، اور پروفیسر صاحب نے ایک بالکل ایک امپریشن جو ہے اس وقت بالکل قائم کر دیا روحانی طور پہ۔ حضرت پیر جی، سید غزنفر علی شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے جو بچپن کے حالات ہیں وہ ذرا بتائیے، اور خاص طور پہ جو آپ کے دادا حضور حضرت اسماعیل شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ سے جو آپ کی ایک خاص محبت اور ان کی جو شفقت آپ کے اوپر تھی، پھر جس طرح سے آپ کی تعلیم و تربیت ہوئی، اور ایک واقعہ بڑا زبردست ہے وہ ذرا آپ نے لازمی بتانا ہے، اور یہ بڑا ایک مان والا جسے کہتے ہیں نا کہ محبتوں بھرا واقعہ ہے جو حرمین شریفین کی حاضری ہے خاص طور پہ، وہ کیا ہوا تھا ذرا وہ بھی بتائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جنید بھائی، جس طرح ایک آم سے پتھر کو ایک قابل اور ماہر جوہری تراش کر اسے قیمتی جوہر، قیمتی موتی اور ہیرے وغیرہ کی شکل میں متشکل کرتا ہے، اسی طرح انسانوں میں بھی اگر ماہر مربی میسر آ جائے تو اس کی تربیت، اس کے فیضان نظر اور اس کی محنت سے ایک انسان بھی وہ با کمال شخصیت میں ڈھل جاتا ہے جو شخصیت روئے زمین کو اپنی روشنی سے منور اور تابہ کرتی ہے۔ کیا اچھی بات کر رہے ہیں۔ ایک مربی کی ضرورت از حد ضروری ہے، چاہے وہ ماں باپ کی شکل میں ہوں، اساتذہ کی شکل میں ہوں یا معلمین کی شکل میں ہوں، اور خوش نصیب ہوتا ہے وہ انسان جسے اعلیٰ مربی میسر آ جائے۔ کیا کیا حضرت پیر سید غزنفر علی شاہ صاحب رحمہ اللہ، ہمارے ممدو، ہمارے موصوف، جن کا آج ہم ذکر کر کے لوگوں کے لیے ایک سبق کا اور ایک ماڈل پیش کر رہے ہیں، یہ وہ ہستی ہیں کہ جن کو بچپن میں ایک نہیں، دو نہیں، بلکہ تین اپنے زمانے کے جلیل القدر اولیاء
بطور مربی، بطور شفیق اور مہربان کے میسر آئے۔ کیا کہنے، سبحان اللہ۔ کسی ایک ولی کامل کی نگاہ پڑ جائے، واہ واہ، نگاہ ہی پڑ جائے صرف، تو پھر دل دھل جاتا ہے اور مدارج باطنیہ طے ہو جاتے ہیں۔ لیکن آپ کو تین میسر آئے۔ آپ کی والد گرامی حضرت پیر سید محمد علی شاہ صاحب بخاری رحمہ اللہ بلا شک و ریب اپنے زمانے کے ممتاز ولی تھے۔ آپ کی والدہ ماجدہ جن کا آپ نے ذکر کیا، حضرت بیبے جی سرکار، کوئی شک نہیں ہے اس دور میں وہ حضرت سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی روحانیت کی وارث اور امین ہے۔ اللہ! اور آپ کے دادا جان جن کا ذکر ابھی ہوا، حضرت گنج کرم پیر سید محمد اسماعیل شاہ صاحب بخاری رحمہ اللہ، ان تین اولیاء کی صحبت، ان کی خاص تربیت اور ان کی نظر شفقت آپ کو میسر رہی۔ اللہ! اور آپ ان ہستیوں میں سے بھی تھے کہ جن کو اللہ رب العزت نے مادرزاد ولی بنایا ہے۔ اللہ! جو پیدا ہی اللہ رب العزت کی بارگاہ سے روحانیت کا نور لے کر ہوئے، سبحان اللہ! اس کی ایک گواہی یہ بھی ہے کہ حضرت پیر سید اسماعیل شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ان کو بچپن میں ہی، ان کا نام تجویز فرمایا غزنفر علی علی شاہ، لیکن وہ ان کو مخاطب ہمیشہ ٹھہراتے تھے پیر جی کہہ کر۔ یعنی دادا کی طرف سے، دادا جی حضرت پیر اسماعیل شاہ صاحب آپ کو پیر جی فرمایا کرتے تھے۔ بلکہ ایک مرتبہ ایک عقیدت مند نے ایک نیا ممبر بڑا دیدہ زیب اور خوبصورت آپ کی مسجد میں رکھوایا، جہاں حضرت گنج کرم پیر سید اسماعیل شاہ صاحب ممبر پر جلوہ فروز ہوتے تھے، اس جگہ نیا ممبر پیش کیا گیا۔ ٹھیک، قبل اس کے کہ دادا جان ممبر پر تشریف لے جاتے، اس وقت 3.5 سال کے قریب عمر تھی حضرت غزنفر علی شاہ صاحب رحمہ اللہ، وہ جلدی سے آئے اور ممبر پر چلے گئے، چڑھ کر بیٹھ گئے۔ مریدین آگے ہوئے کہ پہلے حضرت والا بیٹھے پھر یہ بچہ بیٹھے، تو مریدین کو، عقیدت مندوں کو حضرت نے روک دیا، فرمایا رک جاؤ۔ اور اب اپنے پوتے کو ممبر پر جلوہ افروز دیکھ کر دادا کے چہرے پہ مسکراہٹ آئی۔ واہ واہ واہ! اور مسکراتے ہوئے آپ نے ارشاد فرمایا، بیلیو اس کو چھوڑ دو، یہیں بیٹھنے دو، اے وڈا علم پڑے گا۔ واہ! سبحان اللہ! وڈا عالم بنے گا۔ واہ واہ! سبحان اللہ! آپ کی، اور پھر ساتھ ایک فرمایا، ایک اور بات بھی فرمائی، فرمایا یہ ننگی تلوار ہوگا، سمسام ہوگا، ننگی تلوار، یعنی یہ شریعت اور دین کے معاملے میں کسی بڑے چھوٹے، کسی طاقتور کمزور کی پرواہ کیے بغیر حکم خدا اور حکم رسول کو بیان کرے، یعنی کوئی کمپرومائز نہیں، کوئی کمپرومائز نہیں۔ اور جو بات آپ نے ذکر فرمائی، یہ بھی بہت بڑا شرف ہے، اور اتنی عمر میں، 9 سال عمر تھی، آپ اپنے خاندان کے بزرگوں، بہن بھائیوں اور قریبی عزیزوں کے ساتھ حرمین شریفین کے سفر کے لیے حاضر ہوتے ہیں۔ بیت اللہ میں پہنچے تو عین وہ دن تھا جب بیت اللہ کو غسل دیا جا رہا۔ آہا! سبحان اللہ! مختلف دنیا کی اعلیٰ ترین عطریات سے غسل ہو رہا ہے، اور دروازہ یعنی باب کعبہ کھلا ہوا ہے، سیڑھی لگی ہوئی ہے، اور قریب سیکیورٹی ہے، کسی کو قریب جانے کی اجازت نہیں ہے۔ 9 سال کا یہ بچہ جس پر خدا اور رسول کی مہربانیاں ہیں، احرام میں لپٹا ہوا ہے، سیڑھیاں چڑھ کر اندر داخل ہو جاتے اور کوئی روکنے والا نہیں۔ اچھا، وہاں سیکیورٹی دیکھ رہی ہے، سب کو روک رہے ہیں۔ جب ان کو دیکھا تو بجائے روکنے کے ان کا ہاتھ پکڑا اور اندر آ گئے۔ واہ واہ واہ! اور پھر سارے بیت اللہ کا اندر ان کو وزٹ کروایا۔ بلکہ یہ بھی بزرگوں نے فرمایا ہے کہ جہاں وہ مقام، جہاں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کے جد امجد کی ولادت ہوئی ہے، اس مقام کا انہوں نے بتایا، یہ وہ مقام ہے، اور وہاں دیر تک حضرت پیر سید غزنفر علی شاہ صاحب رحمہ اللہ بیٹھے رہے۔ اور پھر اللہ کا فضل اور کرم دیکھیں، جب تک آپ وہاں رہے بیت اللہ شریف کے اندر، کسی سیکیورٹی گارڈ نے آپ کو باہر نکلنے کے لیے نہیں کہا۔ واہ! بلکہ آپ کے والد بزرگوار نے جب آواز دی تو آپ باہر تشریف لائے، اور جتنی دیر تک چاہا اندر بیٹھے رہے، کسی کو
ہمت اور جرت نہ ہوئی کہ آپ کو باہر نکال سکے. کیا کہنا, اس سے معلوم کیا ہوا حضرت؟ اس سے معلوم یہ ہوا کہ آپ ان ہستیوں میں سے تھے جن پر اللہ رب العزت نے مہربانی اور شفقت ان کی پیدائش سے ہی بلکہ اس سے قبل ہی فرما دی تھی. اور اس کا بنیادی سبب یہ ہوتا ہے کہ ماں باپ اتنے پاک صاف اور مطہر ہوتے ہیں کہ ان سے جو نسل بڑھتی ہے اللہ رب العزت اس کو اسی مہربانی اور شفقت میں پروان چڑھاتا ہے. اور کیوں نہ ہوتا ہے ایسا کہ مولود کعبہ کی اولاد آئیے, کعبہ ان کو نہ پہچانے تو کس کو پہچانے. ذرا یہ بتائیے مفتی صاحب کہ حضرت پیر جی سید غضنفر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ, اب آپ کی زندگی کا وہ فیز, اور وہ لوگوں کو سمجھانا اس لیے بھی بہت ضروری ہے کہ صاحب یہ ہمارے یہاں نارملی لوگوں کا پرسیپشن یہ ہے کہ صاحب جو خانقاہی نظام ہے اس کے اندر یہ اکیڈمک سلسلہ, یہ تعلیم و تربیت, یہ ایجوکیشن ہوئے, اس کو پس پش ڈال دیا جاتا ہے. لیکن تحصیل علم کا جو آپ کا سفر ہے وہ بڑا زبردست ہے, ایک تو اس کے بارے میں بتائیے, دوسرا یہ کہ پھر تحصیل علم کے بعد آپ نے جو روحانی اسفار کا سلسلہ شروع کیا وہ بھی ذرا بتائیے کیا تھا. اور والد گرامی کی طرف سے یہ ایسا ہوتا نہیں ہے لیکن آپ کی دستار بندی باقاعدہ کر دی گئی جی. تو یہ کیا معاملہ, کیوں کیا تھا ایسا؟ بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. جنید بھائی, ہم اسلام کی جن بڑی شخصیات کو دیکھیں تحصیل علم کی ابتدا ان کی امی جان اور ابو جان کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ہمارے ہاں اب رواج بدل گیا, اب شروع ہی سے اس کو لوگوں کے سپرد کر دیا جاتا ہے, آپ اس کو پڑھائیں. جو ماں باپ بچے کے اندر تعلیم و تربیت ڈال سکتے ہیں وہ دنیا کو کوئی بندہ نہیں ڈال سکتا. دوسرا کانسیپٹ ہمارے معاشرے میں یہ مشہور ہے کہ جو خانقاہوں سے وابستہ لوگ ہوتے ہیں ان کو شاید مروجہ علوم نہیں آتے. یہ بالکل ایسا نہیں ہے. پوری تاریخ اسلام پڑھ کے دیکھ لیں, اسلام کے اوپر بھی دسترس ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جتنے مروجہ علوم ہیں وہ سارے علماء کو آیا کرتے تھے اور آتے ہیں. بالکل صحیح, ان کا شمار ان علماء کی صف میں ہوتا ہے جنہوں نے قدیم علوم اپنے گھر سے سیکھے اور بڑے بڑے جلیل القدر علماء سے سیکھے, اور جدید علوم بھی بڑے بڑے جلیل القدر علماء سے اور بڑی بڑی یونیورسٹیوں سے انہوں نے پڑھا. اور بتایا کہ اسلام جدید علوم سیکھنے کا مخالف نہیں ہے. ٹھیک ہے, اسلام یہ کہتا ہے کہ آپ نے 60 سالہ زندگی کے لیے اسباب مہیا کرنے ہیں تو نہ ختم ہونے والی زندگی کے لیے بھی اسباب مہیا کریں. بہت اچھی بات, بہترین. اور پھر آپ نے اپنے گھر سے علم حاصل کرنے کے بعد جب مزید علم حاصل کرنے کے لیے خانقاہوں پیر خانوں کی طرف رجوع کیا تو اس میں دو کیٹیگریز ہیں, ایک جدید علوم ایک قدیم علوم. ٹھیک, تو جو آپ نے قدیم علوم سیکھے ان میں جدید لوگوں سے قدیم علوم سیکھے. واہ, اچھا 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 اچھا, جن میں سر فہرست نام ہے حضرت نور اللہ بشیر پوری رحمۃ اللہ تعالیٰ لے کر, اور چیف جسٹس آف پاکستان پیر کرم شاہ صاحب الازہری رحمۃ اللہ تعالیٰ. قدیم علوم جدید لوگوں سے سیکھے. واہ, اور پھر جب جدید علوم سیکھنے کی باری آئی, ایف اے بی اے اور پھر ایم اے آپ نے پنجاب یونیورسٹی سے اسکالرشپ کے ساتھ بہترین پوزیشن میں کیا. واہ, اور بتایا کہ جو علم سیکھتا ہے وہ تمام علوم کے اوپر دسترس رکھتا. واہ, اور پھر آپ نے مختلف جگہوں پر جا کر جس طرح قبلہ نے بھی بتایا کہ مدینۃ المنورہ گئے, وہاں کے جید علوم سیکھے, جید علماء سے جدید علوم سیکھے. اور بتایا کہ علم کے لیے طلب ہمیشہ رہنی چاہیے, ہمیشہ کوشش کرنی چاہیے, جو بھی بندہ نظر آئے اس سے علم سیکھنی. اس کے اوپر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, آپ فرماتے ہیں علم مومن کی میراث ہے, گم شدہ شے ہے, اس کو جہاں سے ملتی ہے وہاں لے لیتا. واہ واہ, اور پھر بڑا کم ہوتا ہے کہ جب انسان علم اور فن پڑھ کے آتا ہے تو دنیاوی طور پہ تو اس کو کیپ پہنائی جاتی ہے, لیکن مذہب میں بھی یہ دستار, یہ عزت اور شرف دیا جاتا ہے. اور کتنی خوش نصیبی کی بات ہے کہ دستار باندھنے والے ان کے والد گرامی ہوں, اللہ, جنہوں نے دل کے اندر تمنا پیدا کی, یا اللہ وہ دن بھی لا جب میں اپنے بیٹے کو عالم دیکھوں. واہ, تو پھر اللہ نے وہ دن دکھایا کہ عالم بھی بنے اور خود اپنے ہاتھ سے دستار شفقت باندھی. واہ, اور محبت کی دستار. اب میں ویسے ہی آپ کے توسل سے ہے تو میں بڑا نالائق سا آدمی ہوں, لیکن آپ کے پروگرام کے حساب سے میں اپنا یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جامعہ نظامیہ رضویہ سے جب میں نے دورہ حدیث کیا تو دستار فضیلت باندھنے والوں میں میرے ابج حضور رحمۃ اللہ, اللہ ان کو غری کی رحمت فرمائے, کیا درجات بلند فرمائے, صوفی منش. اور پھر اس میں ایک جملہ ہمارے لوگوں کے لیے میرے ابج حضور رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بات میں ضرور سنانی چاہوں گا محبت کی بقا کے لیے. آپ فرماتے تھے کہ اگر باپ اور ماں
और घर के अफराद आपको इज्जत से नहीं बुलाएंगे तो बाहर कोई आपकी इज्जत, बाहर वाला भी कोई इज्जत नहीं करेगा। बिल्कुल ठीक। कैसा खूबसूरत है कि दादा जी कह रहे हैं ये पीर जी है, वाह पीर जी है, और वालिद गिरामी दस्तार बांध रहे हैं, वालिद गिरामी दस्तार, और बाहर वाला कैसे कह सकता है तू करके कैसे बात कर सकता है। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चों की लोग इज्जत करें तो खुद इज्जत करें। मैं बताता हूँ, मेरे वालिद गिरामी ने मुझे कभी सिंपल नाम खलील लेके नहीं कहा, वो हमेशा मुझे खलील साहब कहते थे। और फिर जब मैं दरस निजामी पढ़ लिया तो मुझे मुफ्ती साहब कहते थे, ये उनकी शफकत थी वगैरह, और उनका इल्म का समंदर थे वो। वाह वाह। तो लोगों को अपने बच्चों की इज्जत और तकरीम करके दिखानी चाहिए ताकि खुद भी लोग अपने बच्चों, क्या अच्छी गुफ्तगू हो रही है साहब। नाज़रीन हमारे साथ रहिए, सादात घराने के इस रोशन चिराग की बारगाह में हम हदिया अकीदत पेश कर रहे हैं, और यकीनन अब आके आपको बतलाएंगे कि अल्लाह तबारक तआला ने आपको जो इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दौलत से मालामाल किया था, और ख़ास तौर पर जो शरीयत की पाबंदी आपके अंदर थी। हमारे यहाँ खानकाही निज़ाम, और ये ज़ाहिर है ये इल्ला माशाल्लाह जो खानकाहें आज भी शरीयत की पाबंद हैं, लेकिन खानकाही निज़ाम में एक बड़ा डिलेमा हमें ये भी नज़र आता है कि शरीयत हमने अब कोसों दूर कर दी है, और जो कुछ भी मतलब ज़ाहिर है वहाँ पर हो रहा होता है एक तूफ़ान बदतमीज़ी, वो बयान से बाहर है। ये वो हस्तियाँ हैं जिन्होंने एक्चुअली बतलाया है कि शरीयत ही इब्तिदा है और शरीयत ही इंतहा है। सरकार की बारगाह में दुरूद पाक का नजराना, उनकी आल की बारगाह में दुरूद पाक का नजराना। लौट के सिलसिले को यहीं से जोड़ते हैं। कहता हूँ, और हज़रत पीर जी सैयद गज़नफर अली शाह समसाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह। गार्ड जिनका एहतराम हम पर लागू है, हम पर वाजिब है, हमारे घरों के अंदर जो आज कलमे तैयबा की सदाएं गूंजती हैं ना साहब, ये इन्हीं हस्तियों का सदका है। अगर ये हस्तियां काम ना करती तो आज ये कलमे तैयबा की रोशनी हमारे घरों को रोशन ना करती, वो तारीकी वो ताफुन हमारे घरों के अंदर उठ रहा होता जिसका हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। तो इन्होंने हमारे घरों को भी रोशन किया, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रंग तो ऐसा था कि सुभान अल्लाह, बताइए ज़रा। सैयदना हज़रत पीर सैयद गज़नफर अली शाह समसाम बुख़ारी ये बात सामने आती है कि हमारे अक्सर मशायख वालदैन में खुसूसन वालदा के दूध का जो असर है उसने रंग दिखाया है, ठीक है। तो यहाँ पर भी ये पूरा घराना शरीयत मुताहरा का पासदार पाबंद और उसकी इशात के लिए अपने आप को वक्फ करने वाला, दुरुस्त। तो जिन्हें सोहबत मयसर आई इतने बुज़ुर्गों की, कंजे करम की, पीर जी की, बाबा जी की, और ऐसी वालदा मिली तो उन्होंने अपनी ज़िंदगी जोहद व वरा के मुताबिक पूरी, यानी कोई काम शरीयत के मुनाफी जवानी के आलम में लोग उनको यहाँ यूनिवर्सिटी में देखकर फरमाया करते थे कि क्या अल्लाह ताला ने शहज़ादा बनाया है कि चलते फिरते शरीयत के पैकर नज़र आ रहे हैं, यानी ढीले ढाले कपड़े पहना करते थे, सादा लिबास, और वो बड़ा उस ज़माने में जो बड़ा एक मॉडर्न किस्म का जो एटमॉस्फेयर होता था होने के बावजूद आप उससे दूर आ करते थे।
جیسے کہ خلیل یوسف صاحب فرما رہے تھے یا اس سے پہلے بھی ہم ایک پروگرام میں بھی ہم نے ذکر کیا کہ لوگ کر و فر دکھاتے ہیں کہ جب گدی آ جائے اور مجھے میرے نام کے ساتھ پیر طریقت رہبر شریعت لگ جائے تو میں دوسروں سے ممتاز ہو جاؤں، لیکن یہ واحد گھرانہ ہے کہ جس کا ایک ایک فرد اس بات کو اہتمام کے ساتھ پیش کرتا ہے کہ شریعت مصطفیٰ سے پیچھے نہ ہٹے، اور پھر نبی اکرم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کے عشق کی جو ایک لمبی داستان مختصر عمر ہے لیکن کوئی لمحہ درود پاک کے بغیر زبان پر نہیں گزرتا، اور حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا پیارا نام اس انداز سے لیتے ہیں کہ سننے والے بھی مجبور ہو جاتے تھے کہ وہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرم فرمائیں، آپ رحمت فرمائیں، میرے آقا کرم، یا رسول اللہ کرم، یہ ان کی زبانوں پر، اور عموماً جب وہ نعت سننے کا تقاضا کرتے تو اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ کا یہ کلام انہیں بہت پسند تھا کہ نعمتیں بانٹتا سمت وہ ذیشان گیا، ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان ہو گیا۔ اس نعت پاک کو سنتے سنتے ان کی آنکھیں نم ہو جاتی، دل کے اندر جو گداز پیدا ہوتا، جب اس کا آخری شعر آتا کہ جان و دل، ہوش و خرد، سب تو مدینے پہنچے، تم نہیں چلتے، تم نہیں چلتے رضا، سارا تو سامان گیا، اس کو اس انداز سے سنتے کہ آخر کار زبان سے یہ نکلتا کہ اب تو مدینے چلنا چاہیے، اب تو مدینے کے سفر میں تاخیر نہیں ہونی چاہیے۔ تو آپ جب ساتھیوں میں بیٹھ کر ان کو کھلانے میں بھی ایک یعنی لذت اور ایمانی سرور محسوس کرتے۔ اچھا پروفیسر صاحب، ایک بات، جو بات آپ عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما رہے تھے، میں جب پڑھ رہا تھا آپ کی سوانح تو اس میں ایک خاص بات میں نے مطلب جو پڑھی، مجھے بڑا اس بات نے جو ہے وہ متوجہ کیا، اور میں میرے خیال ناظرین کے لیے بھی بڑی ایک زبردست سی بات ہوگی۔ آپ جب گاڑی بھی ڈرائیو کر رہے ہوتے تھے یا کوئی اور کام کر رہے ہوتے تھے تو آپ کے تصور میں گنبد خضرا ہوتا تھا اور آپ ایسا محسوس کرتے تھے جیسے کہ میں سرکار کی بارگاہ ہی میں موجود ہوں، یعنی ہر وقت آپ روحانی طور پہ اپنی روح کو جو ہے پیش بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم رکھا۔ اسے میں نے اس لفظ میں بیان کر دیا کہ صحبت کن کی تھی، واہ، خون کیسا تھا، واہ، یہ سارے مولانا غلام علی اوکاڑوی، مولانا نور اللہ، یہ جو پیارے نام لیے گئے، ان سے علم بھی ملا، ان سے بھی تربیت ملی، لیکن جو خاندان ہے اس کی وجہ سے یہ بات تو آپ کی سرشت میں تھی کہ رسول اکرم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دل و جان سے فداکاری، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود و سلام بھیجنا، اور لوگوں کو یہ کہنا کہ اصل چیز شریعت کی پابندی ہے، جو ولی شریعت کا پابند نہیں وہ تمہیں ہوا میں اڑتا ہوا بھی نظر نہ آئے تو اسے ولی نہیں ماننا، اور آپ اس بات کا ہوا میں اڑتا ہوا بھی نظر آئے تو ولی نہ ماننا، ہوا میں پرواز کرتا ہوا بھی تمہیں دکھائی دے تو اس کو ولی نہ ماننا، سمندر پہ چلتا ہوا بھی دکھائی دے تو ولی نہ ماننا، کہیں بھی اگر شریعت کا پابند نہیں، اگر شریعت کا پابند نہیں ہے، آگ پر چل رہا ہے، پانی پر چل رہا ہے، ہوا میں اڑ رہا ہے۔ اچھا آپ ایک تو نمازوں کی بڑی پابندی کیا کرتے تھے، دوسرا یہ کہ تہجد کو جو ہے وہ آپ قضا نہیں کیا کرتے تھے، اور تیسرا یہ کہ کوئی بھی غیر شرعی فعل خانقاہی نظام کے اندر اگر آپ دیکھتے تھے تو فوراً اس کی گرفت کیا کرتے تھے۔ یعنی شریعت مطہرہ کی پابندی اس خان وادے نے اس انداز، کیونکہ پیچھے قوت ہے شیخ احمد سرہندی کی، پیچھے قوت ہے حضرت باقی بلّہ رحمتہ اللہ علیہ کی، ان کی وجہ سے آپ نے ان چیزوں کو خاص طور پر سامنے رکھا، اور آج بھی جو شخص اس خان وادے میں بیعت ہوتا ہے اس کے لیے اس بات کی پابندی لازمی کروائی جاتی ہے کہ شرعی طور پر اس کا لباس، اس کی وضاحت شریعت مطہرہ سے ہٹ کرنا ہو۔ مفتی صاحب، پیر جی رحمت اللہ علیہ کے اوصاف و محاسن پہ تھوڑی گفتگو کیجیے، اور ذرا اور ہمیں بتائیے ان کے بارے میں، بالخصوص آپ کے بارے میں بتائیے کہ آپ کے اندر جو سادگی کا ایک عنصر تھا، آپ کے اندر جو عاجزی کا ایک عنصر تھا، انتہائی ڈاؤن ٹو ارتھ تھے آپ، اور آپ کے اندر جو خلق خدا کی محبت جو رچی بسی ہوئی تھی اس کے بارے میں ذرا بتائیے۔ جنید بھائی، آپ بہت اعلیٰ اخلاق کے مالک تھے، اور میں یہ بھی عرض کر دوں جو درود شریف کی کثرت ہے نا، یہ بندے کو عاجز بناتی ہے، یہ بندے کو میٹھا بناتی ہے، سبحان اللہ، یہ بندے پر اخلاق نبوی کا رنگ چڑھاتا ہے، سبحان اللہ۔ درود شریف کی کثرت یوں سمجھ لیجئے کہ ہمارے لیے ہزارہا
जो रूहानी बीमारियां हैं उनसे शिफा की एक दवा है। क्या कहने, दुरूद शरीफ को हिज़्ज़े जा बना लीजिए, अपने बच्चों को, अपने आप को सब। और मैं एक और बात अर्ज कर दूँ, दुरूद शरीफ कब्र से, कब्र के अजाब से बचाने के लिए भी एक बेहतरीन आपके पास रुकावट है, एक हिजाब है जो अजाब कब्र के सामने। तो दुरूद शरीफ वो कसरत से पढ़ते थे और उसका फैज़ उन्हें अता हुआ। वाह, आपका एक अकीदत मंद था। अब आप देखिए कि हमारे खानकाही निज़ाम में जो आला लोग बैठते थे उनके क्या अफकार, क्या तर्ज तालीम और उनका क्या उसलूब हयात होता था। एक अकीदत मंद हाज़िर हुआ, हुजूर मेरी औलाद नहीं है, दुआ फरमाएं। दुआ की, या अल्लाह पाक तो बड़ा करीम, तू ही औलाद देने वाला है, अपने प्यारे हबीब के सदके इसको औलाद दे दे। अल्लाह करीम ने मेहरबानी फरमाई, अल्लाह पाक ने उसे औलाद अता फरमाई। वाह, जब उसके यहाँ बेटा हुआ तो उसने दावत पेश की कि हज़रत आप मेरे घर दावत के लिए तशरीफ़ लाएँ। आए हाय, अब आपके अंदर भी वही हसनैन करीमैन वाली जो आदात है उनका फैज़ान था, क्योंकि औलाद और ख़ून वो था। बिल्कुल ठीक कि आप मोहताजों, गरीबों, नादारों की दावत भी कबूल फरमाते थे। वाह, जैसा कि हज़रत इमाम हसन और हुसैन की आदत थी कि मदीना मुनव्वरा का कोई गरीब, कोई झोंपड़ी वाला भी दावत देता तो उसके यहाँ चले जाते, ताकि वो एहसास कमतरी में मुब्तला ना हो, मुब्तला और दूसरा फैज़ान भी मुंतकिल हो आपका मौजूद। सो हज़रत ने भी दावत कबूल की और उसे कहा हज़रत जुमे के बाद आप मेरे घर तशरीफ़ ले आइए, मैं जा रहा हूँ घर, मैं जाके इंतज़ाम करवाता हूँ, खाने का तो आप आ जाए, इतने बजे आ जाए। अब आप ना जुमे के फ़ौरन बाद चले गए, ठीक है, उससे इतना वक्त ही नहीं दिया कि वो कोई पुरतकल्लुफ़ एहतमाम कर सके। अच्छा, जल्दी से गए, उसने कहा हज़रत आप जल्दी तशरीफ़ ले, हम तो कोई एहतमाम नहीं कर सके। फरमाया दूध है, चाय बना सकते, बस चाय बना लो। वाह वाह, चाय पी ली, यानी उसकी गुर्बत का भी ख्याल रखा। अच्छा, गुर्बत का ख्याल रखा। उसने कहा हज़रत और तो कुछ नहीं घर में, कहा कुछ सुबह की रोटी बची है, कहा हज़रत वो पड़ी है। अब वो बड़ी शर्म के साथ कि हज़रत इतने बड़े खान वादे के चश्मो चराग है, मैं सुबह की सूखी रोटी, कहा वही ले आओ, मेरे हुजूर की सुन्नत है। हाय हाय, सूखी रोटी को आपने हजरत चाय के साथ तनावल कर लिया। अल्लाहू अकबर, वापस पलटे और आते आते कुछ हदिया, कुछ तोहफा भी उनके बच्चों को, बच्चों की निस्बत से वालिदैन को दे। एक ही वाकये में सादगी भी आ गई, आजिज़ी भी आ गई, खिदमत भी आ गई, सभी कुछ ख्याल और एहसास आ गया। क्या कहना, जो तरीकत की जान है ख्याल और एहसास, वाह वाह वाह, वो भी आ गया। वापस पलटे तो अपने एक संगी, एक बेली से जिक्र किया, फरमाने लगे मैं इसलिए जल्दी गया कि वो बेचारा गरीब है, पुरतकल्लुफ एहतमाम में पड़ जाएगा और वो मुतासर होगा। अल्लाह, ये ऐसा। और हमारे औलिया और बड़े बुजुर्गों का तरीका और मनहज यही था, यही था कि वो तहाइफ अगर लेते भी थे तो गुराबा अकीदत मंदों में तकसीम फरमाते, वो बार नहीं बनते थे मुरीदीन पे, काश के वो उनका बार उतारते थे, काश के वो जमाना पलट। क्या कहने। अच्छा जुनेद भाई, आपका जो एकेडमिक पीरियड है, आप पंजाब यूनिवर्सिटी में मास्टर्स कर रहे हैं, उस वक्त देखिए जो ख़ास बात है, आपके जितने क्लास फेलो जो आपके करीब थे सब नमाजी बन गए। वाह, वो आपके साथ दाता साहब जाते, शर्कपुर शरीफ जाते। वाह, आपकी सोहबत का कैसा रंग चढ़ा, सोहबत साले पुरार साले पुलद, आपकी सोहबत उन पर असरअंदाज हुई, नमाजी बने। आखिर में मुफ्ती साहब जरा ये बताइए, जो ज़ाहिर 35 बरस की उम्र में पीर जी ने जो है वो पर्दा फरमाया, तो आपके जो आखिरी अय्याम हैं वो क्या हुआ, क्या बेसिकली वो ज़रा बताइए कि बैरून मुल्क आपको फिर इलाज के लिए जाना पड़ा, आजमाइश के बड़े एक अय्याम गुजरे, फिर ज़ाहिर जो सब्र व शुक्र आपका उस वक्त भी था, आपकी वालिद ग्रामी का था, और फिर विसाल मुबारक के बाद भी वालिद ग्रामी का जो सब्र था दीदनी था, बताइए ज़रा। जुनेद भाई, आपकी अलालत का सबब शुरू हुआ कार हादसे से, फिर उसके बाद जब अलालत बढ़ी तो आपको बाहर मुंतकिल किया गया इलाज मुआलजा के लिए। मैं यहाँ इस्लाम का कॉन्सेप्ट बताना चाहता हूँ। अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, तुम्हारी औलादें और तुम्हारा माल तुम्हारे लिए आजमाइश हैं, इनकी वजह से मैं तुम्हें आजमाऊँगा। एक इसमें मैं शेर अर्ज़ करके फिर बात करता हूँ। ये दुनिया घर है आजमाइशा दा, ते नबी वली देवन इम्तहान उठे। सिर्फ ये दो शख्सियात हैं जो अल्लाह ताला की आजमाइशों पर पूरी उतरती हैं और इम्तहान देती हैं।
और क्योंकि ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल औलाद के चश्मो चराग हैं, इनके सामने अपने बड़ों के सारों की सीरत व किरदार है कि नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने कैसे अपने हाथों से सैयदा ज़ैनब, अपनी बेटियाँ उम्मे कुलसूम, रुकैया, कासिम, अब्दुल्ला और हज़रत इब्राहीम को ख़ुद लहद में उतारा, किस सब्र व तहम्मुल का मुजारा किया कि आगा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे सहाबा से कि तुम मेरी आंखों से बहते हुए आंसू देखते हो, मेरा दिल नहीं देखते, वो कितना गमगीन है। लेकिन इतने सख्त सदमे में भी वालिद गिरामी रहमतुल्लाह ने एक जुमला शरीयत के खिलाफ नहीं उतारा। अल्लाह, इसमें हमारे नौजवान नस्ल के लिए, आने वाले लोगों के लिए ये सबक है। अल्लाह ना करे किसी के साथ ये हादसा हो, लेकिन क्योंकि ये दुनिया है, अल्लाह ताला किसी बाप से पहले उसके बेटे को ले सकता है, तो कोई लफ्ज शरीयत इस्लामिया के खिलाफ नहीं निकालना चाहिए। अच्छा, बहुत अरसे तक आप जेरे इलाज रहे लड़ने? बहुत अरसा तक रहे। हाँ। और उस सारी कैफियत में आपने सुन्नत के खिलाफ कभी काम नहीं किया। सेहतमंद सुन्नत की पाबंदी करना तो बहुत आलीशान है। अलालत में ये कह के रुखसत हो जाती है कि रुखसत है बीमार, लेकिन उस बीमारी में शरीयत मुताहरा की पाबंदी करना ये कमाल है। सर, कमाल ये कि इससे भी बड़ा कमाल ये था कि हॉस्पिटल में जेरे इलाज हैं और उस वक्त भी तबलीग दीन का काम, सिर्फ पाबंदी शरीयत की नहीं कर रहे थे, तबलीग दीन का काम आगे बढ़ के कर रहे थे, यानी वहाँ का जो स्टाफ था उनको जो है वो दीन इस्लाम की तबलीग करते थे। ऐसा ही था, मेरे अब्बा जी हुजूर रहमतुल्लाह अलैह एक दिन बीमार थे तो मैं उनको बैतुल खला से बाहर लाया तो कहने लगे अंदर मेरी जंग हो रही थी शैतान के साथ। मैंने कहा वो कैसे? कहने लगा वो कहता था बीमार हो तो मिसवाक छोड़ दो। तो मैंने कहा जिस दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल मुबारक हुआ था आपने आखिरी मर्तबा भी मिसवाक की थी, मैं कैसे छोड़ूं? तो ये जितने इस्लाम के बड़े बड़े चश्मो चराग हैं वो आखिरी लम्हे तक सुन्नत की पैरवी करते, और यही कमाल है जो लोगों का उनके दिलों पर असर पड़ जाता। क्या कहने, बहुत शुक्रिया आप तीनों अहबाब का, आप तशरीफ लाए। नाज़रीन, हज़रत पीर सैयद गज़नफ़र अली शाह समसाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का ज़िक्र पाक था। इस दुआ के साथ बस इस महफ़िल को यहाँ समप करते हैं कि कल बरोज़ महशर अल्लाह तबारक तआला ज़िक्र करने वालों को और ज़िक्र सुनने वालों को उनका सदका, बल्कि उनकी खानका का सदका, उनके अजदाद का सदका अता फरमाए। आइए आपको लिए चलते हैं किताब शिफा की जानिब और आपको बतलाते हैं नए कारोबार में कामयाबी का वजीफ़ा क्या है। अगर कोई शख्स नया कारोबार शुरू कर रहा हो तो 21 दिन तक बिला नागा सूरह लुकमान की आयत नंबर 23 अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहिमी के साथ 313 बार पढ़ कर अल्लाह तबारक तआला से दुआ मांगे, इंशाअल्लाह कारोबार में यकीनी कामयाबी होगी। हज़रत इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम का कमाल कौल मुबारक है कि जो शख्स दुनिया में अपने मोमिन भाइयों के साथ तवाज़ो इंकसारी के साथ पेश आता है अल्लाह तबारक तआला के नज़दीक उसका शुमार सिद्दीकीन और सुलहा में होता है। रोज़नामा 92 न्यूज़ में आज मजमून ज़रूर पढ़िएगा हज़रत सैयद गज़नफ़र अली शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से। ट्विटर पर हमें फॉलो कर लीजिए, फेसबुक पेज को लाइक कर लीजिए, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक कर लीजिएगा। हमारे साथ मुल्क के मुमताज़ सनाखा सीनियर सनाखा जनाब अलहाज अख्तर हुसैन कुरैशी साहब मौजूद हैं। आपको खुश आमदेद, अस्सलाम वालेकुम। और इनकी जानिब चलने से कबल ज़रा अपनी अपनी रूह को हाज़िर कीजिए और तजदीद अहद वफ़ा ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकून अहब्बा इलैह मिन वालिदिही वलदिही वन्नासि अजमईन। अल्लाह ताला आपका, हमारा, हम सबका, पाकिस्तान का और उम्मत मुस्लिमा का हामी व नासिर हो, आमीन। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जनाब जैगमुल इस्लाम शेख मोहतरम की बात है, जैगमुल इस्लाम शेख मोहतरम की बात है, कर्मा वाला के अमीरे मोहतशम की बात है, कर्मा वाला के अमीरे मोहतशम की बात है। आलमो आरिफ गज़नफ़र शाह हकीकत आजना, हकीकत आशना, पीर जी सरकार के लुत्फ करम की बात है, पीर जी सरकार के लुत्फ करम की बात है। फख्र सादात तो मुजाहिद बंदा है कुदसी सिफात, फख्र सादात तो मुजाहिद बंदा है कुदसी
शेष बात फैजियाबे हजरत गंजे करम की बात है, फैजियाबे हजरत गंजे करम की बात है। नक्शबंदी पैर के नजरों से पके जाम में, नक्शबंदी हमेशा सुन्नत शाहे उम्म की बात है, कि हमेशा सुन्नत शाहे उम्म की बात है। जिनकी रग रग में तसाजुद नूर इश्क मुस्तफा, जिनकी रग रग में तसाजुद मुस्तफ़ा, उनकी यादें करबला में चश्मे नम की बात है, उनकी यादें करबला में चश्मे नम की बात है। कदमा वाला के अमीरे मोहतशम की बात है।